युसरा ने अपनी बहन की बर्थडे की पोस्ट क्या स्टोरी पर लगाई। लोगों ने युसरा को भी खरी खरी सुना दी, लेकिन युसरा ने आकर एक्सप्लेनेशन दे दी कि जनाब ये सब चीज़ें ईद से पहले शूट हो चुकी थी। ईद के बाद मैंने ये लगाई है क्योंकि मेरा कमिटमेंट था एक ब्रांड के साथ। और वहीं पर लोगों ने यहाँ पापा को भी सुना दी कि पापा सही इसके ऊपर गुस्सा करते हैं, पहले आग को बुझाता फिर मोबाइल आ ही जाता। यानी अपने मोबाइल के चक्कर में इसने अपने घर को और अपनी बिल्डिंग को रिस्क में डाल दिया। लोगों ने खरी खरी सुना दी शाज़ को कि जान जाए मगर दमड़ी ना जाए। कुछ ऐसी ही मिसाल थी कि व्लॉग के चक्कर में आग जलती रही, पैर में उई उई होती रही, मगर व्लॉग नहीं बंद होना चाहिए। कितने अफसोस की बात है कि आपने अपने मोबाइल, अपने कंटेंट के चक्कर में पूरी बिल्डिंग को रिस्क में डाल दिया। और वहीं पर इनके भाई भाभी यानी मास और सबा हंसते रहे, मजाक बनाते रहे शाज़ का। वहीं पर लोगों ने तनकीद शुरू कर दी। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। शाज़ के जलने पे बहुत ज़्यादा जो है ना बुरा लगा, और अल्लाह पाक उनको जल्द से जल्द सेहतियाबी दे। उनके पैर की जो तकलीफ़ है वो वाकई ही नज़र आ रही है। यानी ये चीज़ ड्रामा नहीं है। काफ़ी लोग इस चीज़ पर तनकीद कर रहे हैं कि झूठ बोल रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है और बैंडेज वगैरह नहीं होती है, बैंडेज भी होती है। और साथ ही ये भी बताती चलूँ कि युसरा के बिहेवियर को देखकर कि युसरा जो है इस वक्त अपने शौहर की तकलीफ़ से ज़्यादा उन पर गुस्सा कर रही है, तो लोगों को ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा बुरी गुज़र रही है। लेकिन अगर एज़ अ रिस्पॉन्सिबल वाइफ़ युसरा का जो गुस्सा है वो ठीक है, बिल्कुल ठीक है, अपनी जगह वो बिल्कुल ठीक है, गुस्सा बनता है। क्योंकि जो शाज़ है हमेशा से कुछ ना कुछ नादानियाँ करता रहता है और वाकई ही वो इमेच्योर इंसान है। अभी रिसेंटली अपने बकरे को लेकर वो समंदर पे उसको नहलाने पहुंच गया। वहाँ पे कुत्ते भी थे, फिर वो जो बकरा था वो पानी से डर रहा था। यानी कुर्बानी की चीज़ का मजाक। उससे पहले भी इनके ऊपर तनकीद बनी है कि जब मांस के जानवर को लेके जिस तरीके से मतलब एक मजाक चल रहा था, कभी ऊँट के ऊपर वो अजीब हरकतें हो रही हैं कुर्बानी के जानवर के साथ, कभी गाय के साथ अजीब हरकतें हो रही हैं, तो उस पे भी लोगों ने बहुत ज़्यादा गुस्सा किया कि कम से कम कुर्बानी के जानवर का मजाक नहीं बनाना चाहिए, सुन्नत इब्राहिमी का मजाक नहीं बनाना चाहिए। अपने कुर्बानी के जानवर को इस तरीके से आप लेके अपने कंटेंट के चक्कर में पहुंच गए। और अब भी तनकीद बिल्कुल ठीक बन रही है कि कंटेंट के चक्कर में माज ने अपनी पूरी बिल्डिंग को ख़तरे में डाल दिया। अभी आपको पता है कि रिसेंटली जो कुछ गुल प्लाज़ा में हुआ, कितनी जाने गई, और फ्लैट्स वगैरह में, अपार्टमेंट में कभी भी इस तरीके से बारबेक्यू नहीं करनी चाहिए। और जबकि सबको पता है कि इनकी गैस का सिलेंडर भी वही है, गीज़र भी है, चाहे वो इलेक्ट्रिक है, जो भी है, लेकिन और आपको ये भी पता है कि आपके घर में एक मासूम बच्चा है। बीवी मना कर रही है, माँ मना कर रही है, लेकिन उसने अपने कंटेंट के लिए इतना बड़ा रिस्क लिया। और जब आपको जो काम ना आता हो वो काम नहीं करना चाहिए। और लोगों का गुस्सा बिल्कुल ठीक है, बीवी का गुस्सा बिल्कुल ठीक है, मगर वहीं पर एक चीज़ देख के बहुत ही अफसोस हुई कि खुदा ना करे, अल्लाह ना करे, यही सिलसिला अगर मास के साथ हो जाता तो इनके फादर सबसे पहले वहाँ नज़र आते। लेकिन मास की वीडियो में वो बस एक फॉर्मेलिटी पूरी करते नज़र आ रहे हैं कि मतलब ये काम क्यों किया, शाज़ ने ये काम क्यों किया जब उसको आता नहीं था। ये बात करने में और जाके देखने में बड़ा फ़र्क है। ख़ानदान आ गया, दादी आ गई, ताई आ गई, दुनिया के और मेहमान आ गए घर पे पूछने के लिए, ससुराल वाले आ गए, लेकिन नहीं आए तो फ़ादर नहीं आए। हमेशा की तरह फ़ादर का जो रवैया शाज़ के साथ था वही इस दफ़ा भी हमने देखा। और बहुत ही अफ़सोस की बात है कि औलाद चाहे एक हो 10 हो, माँ बाप के लिए सांझी होती है। लेकिन यहाँ पे सफदर अंकल का जो बिहेवियर है, अपने रवैया अपने बेटे के साथ, वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा लोगों को। उनको पहली फ़ुर्सत में आना चाहिए था बेटे की इयादत के लिए, पूछने के लिए। और यहाँ पे लोगों ने एक और चीज़ भी बड़ी बुरी मानी, और वो क्या कि देखा जाए तो शाज़ और युसरा और वो छोटा जो बच्चा है उनका कबीर, कितने ही वो अफराद हैं। इससे पहले जब मास के घर में कुछ प्रॉब्लम हुई थी तो वालिद साहब ने मास और सबा को इस घर में रख लिया था, कहा था कि नहीं तुम लोग यहीं पे रहो। ड्राइंग रूम में उनका गद्दा डाल दिया था कि तुम लोग यहाँ से जाना नहीं। कुछ मसले मसाइल जब उनके घर में हुए थे
تو میرے خیال میں شاید ان کا گھر ابھی پورا بنا نہیں تھا، تو انہوں نے یہیں پر روک لیا تھا، کھانا پینا ان کا سارا یہیں پر تھا۔ لیکن اب جب بیٹے کے ساتھ اتنی بڑی چیز ہوئی ہے، حادثہ ہوا ہے، تو انہوں نے بلانا تو دور کی بات، وہ خود بھی اس کو پوچھنے کے لیے نہیں گئے۔ بہت ہی غلط چیز ہے۔ اور وہیں پہ یہی رویہ اپناتے ہوئے معاذ نے جس طرح کی مذاق بنایا ہے، اور ساتھ ہی صبا بھی ہنس رہی ہے، مذاق بنا رہی ہے، بالکل میچور حرکتیں کر رہے ہیں۔ یعنی صبا کو تو اپنے گھر جانے کی، دعوت کی اتنی فکر ہے کہ میں دعوت میں چلی جاؤں، یعنی گھر میں اتنا بڑا حادثہ ہو گیا، بھائی کا پاؤں بری طریقے سے، دونوں پاؤں جل گئے۔ اس چیز کو دیکھتے ہوئے انسان کہہ دیتا ہے کہ چلو بھئی 1-2 دن اوپر کر لیں دعوت، بعد میں کر لیے گا، لیکن نہیں، ایک طرف معاذ اور صبا، ان کو بھی اپنی دعوت کی فکر، اور وہیں پر مینڈس بھی آپ دیکھیں تو ان کو بھی اپنی دعوت کی پڑی تھی۔ وہ بھی اپنی دعوت کے لیے لگے رہے کہ عید کے تیسرے دن انہوں نے بھی اپنے سسرال والوں کی گھر میں دعوت رکھ لی، اپنے مومنہ کے گھر والوں کی۔ یعنی بھائی گھر میں جلا پڑا ہوا ہے، نوکر ان کو لے کے جا رہے ہیں، نوکر بینڈیج کے لیے لے کے جا رہے ہیں، وہ خود گاڑی چلا کے بینڈیج کروانے جا رہا ہے، سب کچھ یعنی دوسرے کر رہے ہیں۔ پڑوسی سب سے پہلے پہنچے، اور جو گھر والے ہیں وہ اپنی من مستیوں میں لگے ہوئے ہیں، اور پھر آ کے پوچھنے پہ بھی طوطا پالا ہے، مذاق بنا رہے ہیں، کتنے کا طوطا لائے ہو، کہاں سے طوطا لائے ہو، یہ طوطا تم نے پالے۔ کوئی بھی جان بوجھ کے تو اپنے آپ کو اس چیز میں نہیں ڈالتا مصیبت میں، وہ ان کی لکھی تھی۔ اب چاہے وہ موبائل کی لالچ میں وہاں گئے کہ میرا موبائل نہ جل جائے، ظاہر سی بات ہے موبائل بھی ایکسپینسو ہے، اور وہ اپنے موبائل کے لیے وہاں کودے۔ اب غلطی یہاں پہ یہ ہوئی کہ پہلے پانی ڈال کے اس آگ کو بجھانا چاہیے تھا، پھر وہ موبائل لینے کے لیے جانا چاہیے تھا۔ اب یہاں پہ میچورٹی دکھائی، اور ایک کو کہتے ہیں نا جب گھر میں ایک دم ایسا کوئی حادثہ ہوتا ہے تو پھر سمجھ عقل سب ساتھ چھوڑ جاتی ہے انسان کے، پھر کچھ بھی انسان کو سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ کیا کرے، اور آخر میں یہی نتیجہ نکلتا ہے جو کچھ شاذ کے ساتھ ہوا۔ لیکن اس کا اس طرح سے سب لوگ مذاق اڑا رہے ہیں، خاص طور پہ معاذ اور صبا، جبکہ دادی اور جو تائی ہیں وہ دعائیں دیتے نہیں تھک رہی تھیں، دادی دیکھ کے پریشان ہو گئی، لیکن صبا اور جو معاذ ہے ان کی مستیاں ہی نہیں ختم ہو رہی، ان کے مذاق ہی نہیں ختم ہو رہے، اور وہ اپنی مذاق مستی میں لگے ہوئے ہیں، ہنس رہے ہیں، مذاق کر رہے ہیں۔ خدا نخواستہ کسی کے ساتھ بھی یہ چیز ہو سکتی ہے، اور آپ کے گھر میں اتنی بڑی مطلب حادثہ ہوا ہے، کوئی جان بوجھ کے نہیں کرتا، اور اس چیز کا یہ دونوں میاں بیوی مسلسل مذاق اڑا رہے ہیں۔ اور ایک چیز اور بھی کہ اتنے بڑے حادثے پہ بھی ان کو اپنے کھانے پینے کی پڑی ہوئی ہے کہ چلو بھئی یہ باربیکیو جو وہ بننا تھا تو وہ ہمارے نصیب میں آیا، ہمیں باربیکیو کے لیے نہیں پوچھا۔ لیکن کئی بار ایسا ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سی دعوتیں معاذ اور صبا کے گھر ہو جاتی ہیں تو وہاں پہ کسی کو بھی نہیں پوچھا جا رہا ہوتا، نہ دادی، نہ بھائی کو، نہ ماں کو، نہ کسی اور کو، اپنی پارٹیاں ان کی چل رہی ہوتی ہیں۔ لیکن ایک شاذ نے کیا باربیکیو کی پارٹی رکھی اپنے گھر پہ، اس پہ بھی 2 بار معاذ نے یہ بات سنا دی اس کو کہ تم نے ہمیں نہیں بلایا باربیکیو میں، اور دیکھ لو تمہارے ساتھ کیا ہوا۔ لیکن بہت ہی افسوس کی بات ہے کہ گھر والے ہی اتنے غیر ذمہ دار ہیں کہ وہ بیٹے کی تکلیف، بھائی کی تکلیف کا مطلب مسلسل مذاق اڑا رہے ہیں، نہ باپ کو پرواہ ہے نہ ہی بھائیوں کو پرواہ ہے۔ ایک بھائی کو بھی اپنے سسرال کی دعوت کرنے کی پڑی ہے، دوسری کو اپنے سسرال جانے کھانے کی دعوت پڑی ہے، اور ایک بھائی گھر میں بیٹھا ہے جس کی بیوی کو لوگ باتیں سنا رہے ہیں۔ آخر میں کون کام آتا ہے؟ بیویاں ہی کام آتی ہیں۔ یہ میسج کئی بار ہم لوگوں نے دیا ہے کہ اپنی بیوی کا خاص خیال رکھنا چاہیے انسان کو، مرد کو، کہ آپ کے دکھ تکلیف میں کوئی آپ کا اپنا کام نہیں آتا، آپ کی بیوی ہی کام آتی ہے۔ میں لوں گی اجازت، اللہ حافظ۔